मेरे चीजों कोविड-19 और पैंडेमिक के दिनों में जहां पर बड़े एग्जेक्टिव ऑर्डर्स आए और अभी इन दिनों एक और एग्जेक्टिव ऑर्डर आने वाला है और भी आएंगे, जो सबसे बड़ा एग्जेक्टिव ऑर्डर जिसने पूरे अमेरिकन गवर्नमेंट को और पूरे पाकिस्तान कह रहा हूं, पाकिस्तानी बल्कि जो इंडियन और बाकी भी लोग जो डियास्पोरा यहां मौजूद थे, जिसने सबको इत्मीनान और तसल्ली बख्शी, वो क्या था? स्टिमुलस चेक। ठीक है, चेहरों पर रौनक आ गई, को तसल्ली हुई, कोई इत्मीनान हुआ कि भाई चलो शुक्र है खुदा का हम ऐसे मुल्क में रहते हैं कि जहां की गवर्नमेंट जो है वो अपने टैक्स पेयर्स को और अपने सिटीजन्स को कम से कम उनको वो रिलीफ दे रही है और उनका ख्याल करती है कि ऐसे लोगों को मदद की जरूरत है जिनकी आमदनी या जिनका बिजनेस एक सर्टेन अमाउंट से क्या है, नीचे है। और यूं हमें एक तरह का रिलीफ मिली, सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिली और सेंस ऑफ बिलोंगिंग मिली कि एक सिटीजनशिप होते हुए, एक ऐसे सिस्टम के अंदर होते हुए कम से कम वो गवर्नमेंट जो है वो अपने लोगों का क्या कर रही है, ख्याल कर रही है। लोगों ने एक दूसरे को फोन करके बताया, लोगों ने एक दूसरे को कहा जी अपने बैंक अकाउंट चेक करें, जिनको मिल गए थे वो बाकियों को बता रहे थे तो मिले कि नहीं, चेक करो, अकाउंट चेक करो, मैंने तो मिल गए, थोड़े क्यों नहीं होने, जिन्होंने नहीं होना वो परेशान हो गया है क्यों नहीं। मतलब अजीब तरह का, एक तरह का जिसे कहना चाहिए ना प्लेजरेबल एक रिलीफ साई जो थी वो हमारे अंदर से निकली कि जी एटलीस्ट देयर इज समवन समवेयर इन दिस गवर्नमेंट दोज हु थिंक अबाउट देयर पीपल। मेरे अजीजों, आप अंदाजा करें कि जहां पर एक इतनी बड़ी दुनिया के अंदर एक अमेरिकन गवर्नमेंट या जो गवर्नमेंट है, वेस्टर्न गवर्नमेंट या बाकी लोग जो हैं वो अपने शहरियों का इतना ख्याल रखते हैं, तो अंदाजा करें वो खुदा जिसने हमें पैदा किया है, जिसने हमें खल्क किया है, जिसने हमें जिंदगी और सेहत और तंदुरुस्ती बख्शी है, क्या वो अपने लोगों का ख्याल नहीं करता? He do that। और ये एश्योरेंस है, दिस इज अ सिंबल ऑफ गॉड्स प्रोविडेंस कि खुदा अपने लोगों का ख्याल रखता है। लेकिन आज का जो रेफरेंस है, आज का जो टेक्स्ट है, ये बड़ा मशहूर टेक्स्ट है। इट्स अ रिच फूल, जो है एक नादान अमीर की कहानी है जो खुदावंद यीशु मसीह ने बयान की, एक तमसील कही। और ये जो स्टोरी है, जो तमसील है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अब जबकि प्रेसिडेंट के ऐलान के मुताबिक बहुत सारी चीजें जो खुलने वाली हैं, बिजनेस खुलने वाले हैं, इदारे खुलने वाले हैं, स्कूल खुलने वाले हैं, एक मॉडर्न रिसर्च के मुताबिक जो इस वक्त आई और एक किताब भी आई है उसके ऊपर एक सोशल साइंटिस्ट की, उसने कहा है जी कि जो 1-1.5 साल के अंदर जो लोग नहीं कर सके, अब चैलेंज ये नहीं होगा कि आप लॉकडाउन हैं और आप अपने घरों में बंद हैं। अब चैलेंज ये होगा कि जिन्ना लोग का खुलना है ना होना, जो बंद थे, अब उनको कंट्रोल कैसे करें। ठीक है, जिन लोगों ने अपने अपने प्लान रोके हुए थे, जिन लोगों ने अपनी अपनी जिंदगी से जुड़े हुए प्लेजर और फन रोके हुए थे, वो सोसाइटी और वो लोग जो है अब वो जिस अंदाज से बाहर निकलेंगे, जिस अंदाज से वो सब कुछ करने की कोशिश करेंगे जो उन्होंने नहीं किया। एंड दैट विल बी अनदर चैलेंज फॉर द सोसाइटी एंड फॉर द चर्च। इस हवाले से हम जब बात करेंगे तो आज की तमसील इस आने वाले मौके पर और खास तौर पर पैसा जो है, पैसों से रिलेटेड जो और जायदाद और मटीरियलिस्टिक चीजें जो हैं उनसे रिलेटेड जो है, खुदावंद यीशु मसीह ने एक फर्क पर्सपेक्टिव दिया। यीशु मसीह ने खुदा की बादशाही का पर्सपेक्टिव दिया कि पैसा जो है और दौलत जो है उसका खुदा की बादशाही में उसका मैकेनिज्म क्या होना चाहिए और जो बरकतें खुदा हमें देता है उनको हमें कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। आगे टेक्स्ट में उतरते हैं और देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने लूका की इंजील के मार्फत जब ये पैगाम दिया तो इसके पीछे कॉन्टेक्स्ट क्या था। जैसे मैंने शुरू में और हर बार मैं जिक्र करता हूं कि अक्सर लोग जब बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करते हैं, जो सबसे बड़ी 3 गलतियां वो करते हैं, वो ये करते हैं कि नंबर 1, वो उसके कल्चरल हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में नहीं उतरते। हम लोग आदि हैं कॉपी पेस्ट के, कोई आयत कहीं से उठाई, कहीं से मर्जी से उठाई, उसको बगैर कॉन्टेक्स्ट के उठाया और अपनी मर्जी से क्या कर दिया, अप्लाई कर दिया। और ये बिल्कुल गलत तरीकाकार है। बहुत सारे पादरी भी, बहुत सारे प्रीचर भी ऐसा काम करते हैं। लेकिन सबसे जो बेहतर तरीकाकार है वो ये है कि टेक्स्ट और स्क्रिप्चर ऑलवेज इंटरप्रेट स्क्रिप्चर्स। सो हम जब इस टेक्स्ट में उतरेंगे तो 2 चीजें हमें ध्यान रखनी है कि हु वर द प्राइमरी ऑडियंस, किन को यीशु मसीह बात कर रहे हैं, ठीक है, उनका कल्चरल कॉन्टेक्स्ट क्या था, और फिर उस कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, उस हिस्टोरिकल गैप को हम आज अपने 21वीं सदी में लाकर हम उसको कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो दैट्स द चैलेंज, और आज हम इसको देखेंगे और आज अपना प्रिंसिपल इसमें से सीखने की कोशिश करेंगे। सो 12वां बाब शुरू होता है जी। इसका जो कॉन्टेक्स्ट है,
पीछे कहानी कहां से शुरू होती है। लिखा है इतने में हजारों आदमियों की भीड़ लगे। तो पहली बात तो याद रखिएगा, यीशु मसीह जिस भी शहर जिस भी गांव में जाते थे, क्राउड ऑलवेज फॉलो जीसस क्राइस्ट। भीड़ की भीड़, और 150 तरह नहीं होते थे, हजारों। यानी यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि लोग धक्कम पे जिसे कहते हैं ना, मतलब जिसे कहते हैं ना, कंधे से कंधा लग रहा होता था, पुशिंग हो रही होती थी, और लोग यीशु मसीह के नजदीक उसकी बातें सुनने के लिए, उसका कलाम सुनने के लिए बड़े लोग इकट्ठे होते थे। कोई शिफा के लिए इकट्ठे होते थे, कोई रोटियां, पंजाबी में गल करांगा, कोई शिफा लैन ले, कोई दम दरूद ले, कोई अपना जिसे कहते हैं कि कोई रोटी खाने के चक्करों में, कोई यीशु मसीह को क्रिटिसाइज करने के लिए, कुछ तालीम के लिए, कुछ सिर्फ यीशु मसीह की शोहरत सुनकर उसको देखने के लिए आते थे कि यार ये कौन सा नबी है, ये कौन सा रैबाई है जिसको हम सुनने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। सो हजारों आदमियों की भीड़ लग गई। लिखा है यहां तक के लोग एक दूसरे पर गिरे पड़ते थे। मतलब अंदाजा करें आप, रैम्पिड हो जाए और लोग मारे जाए। जब कभी आप देखा होगा कि जब टाइम स्क्वायर पे न्यू ईयर की पार्टी होती है, या अगर कोई बहुत बड़ा मजमा हो, या जब रैली होती है, आप देखेंगे कि लोग कैसे एक दूसरे के ऊपर क्रैम्प्ड हुए होते हैं। कुछ ऐसा ही सीन है। तो सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह ने क्राउड को एड्रेस नहीं किया, बल्कि किसको एड्रेस किया है? अपने शागिर्दों से कहना शुरू किया। तो याद रखिएगा, चाहे वो पहाड़ी वाज हो मत्ती 5 बाब में, चाहे वो यीशु मसीह की प्राइवेट टीचिंग हो, पब्लिक हो, खुदावंद यीशु मसीह का फर्स्ट प्रायोरिटी उसके अपने शागिर्द होते थे। यीशु मसीह की फर्स्ट प्रायोरिटी जो उसके साथ साथ चलते थे, जो उसके पीछे चलते थे, वो लोग होते थे। क्या कहा यीशु मसीह ने? पहली खबरदारी क्या दी है? उस खमीर से होशियार रहना जो फरीसियों की रियाकारी है, हिपोक्रेसी। मैं बार बार जिक्र इस बात का करता हूं कि खुदावंद यीशु मसीह ने सबसे ज्यादा अगर किसी कम्युनिटी को या किसी लोगों को क्रिटिसाइज किया है तो वो रिलीजियस लीडरशिप थी। ऐसे लोग जो रियाकार थे, और खमीर से मुराद यहां पर उनकी टीचिंग है, फॉल्स टीचिंग, जो वो खुदा के कलाम से हटकर मैन मेड डॉक्ट्राइन, मैन मेड रूल्स और ऐसे कानून जो कि खुदा के कलाम में नहीं थे, लेकिन उन्होंने खुद से फेंसेस बनाई हुई थी। और एक यहूदी रबी इस तरह बयान करते हैं, कहते हैं जी कि फेंस इस तरह की होती थी, एक तो खुदा का कलाम है, ठीक है, उस खुदा के कलाम को प्रोटेक्ट करने के लिए एक और नया कानून बनाकर उसके आगे फेंस बना दी, ठीक है। अब उस कानून को जो कि खुदा के कलाम को फेंस किए हुए है, उस कानून को फेंस करने के लिए एक और फेंस लगा दी, ठीक है, कि जी पहले आप ये करें, इसको पूरा करें तो फिर आप यहां पहुंचेंगे, इसको पूरा करेंगे तो फिर यहां पहुंचेंगे, ये आप काम करेंगे, ये काम करेंगे तो फिर कहीं जाकर आपको खुदा के कलाम की समझ आएगी या कलाम आप तक पहुंच सकता है। खुदावंद यीशु मसीह ने उसी फेंस को तोड़ा। यीशु मसीह ने उसी जो बाउंड्री लगाई गई थी रिलीजियस लॉ ने, जिसको यीशु मसीह ने कहा तुम ऐसे बोझ लोगों पर लादते हो जो कि खुद तुम उनको उंगली लगाना भी नहीं चाहते। यानी ऐसे बोझ, ऐसे कानून उन्होंने बना दिए थे कि जो खुदा के कलाम में कहीं लिखे हुए नहीं थे। फरीसियों ने, शरा के आलमों ने और उन लोगों ने अपनी मैन मेड डॉक्ट्राइन और लॉज बना दिए थे, ठीक है जी। यीशु ने शागिर्दों को पहले किस चीज से खबरदार किया? फॉल्स टीचिंग, मैन मेड डॉक्ट्राइन से, ठीक है। उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह ने उनको इस बात का यकीन दहानी कराई कि उनसे मत डरो जो बदन को हलाक कर सकते हैं। सो आप देखिएगा कि जो ह्यूमन कॉम्पोजिशन है वो सोल, स्पिरिट एंड बॉडी, मसीही ईमान के मुताबिक जब खुदावंद यीशु मसीह आएंगे तो हमारे जिस्म जो है ये भी मुर्दों में से क्या किए जाएंगे? जिंदा किए जाएंगे, ठीक है। यीशु मसीह ने जब ये कहा ना कि उनसे मत डरो कि जो सिर्फ बदन को हलाक कर सकते हैं, बल्कि यीशु मसीह ने इस बात का ऐलान किया, इस बात को अफर्म किया कि खुदा जब डील करता है तो पूरे होल ह्यूमन बॉडी, सोल एंड स्पिरिट से डील करता है। खुदा कभी भी सिर्फ सोल या हमारे सिर्फ रूह से उसका कंसर्न नहीं है, एज अ होल ह्यूमन पर्सन खुदा का इससे ताल्लुक है, ठीक है। तीसरी चीज खुदावंद यीशु मसीह ने जो इंपॉर्टेंट बात सिखाई वो ये थी कि इब्ने आदम के खिलाफ या खुदा के लोगों के खिलाफ अगर कोई गुनाह किया जाएगा तो वो तो माफ होगा, लेकिन खुदा के रूह के खिलाफ किसी किस्म की जो ब्लास्फेमी है वो माफ नहीं होगी। और आखिरी बात यीशु मसीह ने उनको इस 12वें बाब का जो कॉन्टेक्स्ट है, जो यीशु मसीह पब्लिक, याद रखिएगा, डीलिंग हो रही है पब्लिक में, यीशु मसीह शागिर्दों को तालीम दे रहे हैं, और वो क्या थी? वो ये थी, मैं तुमसे कहता हूं कि तुम्हारे सर के सब बाल भी गिने हुए हैं, डरो मत, तुम्हारी कदर तो बहुत सी चिड़ियों से भी क्या है? ज्यादा है। सो डरो मत, एश्योरेंस, फियर नॉट,
کسی بھی چیز سے، کسی بھی حالات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. سو آپ اندازہ کریں اتنے بڑے بڑے تھیولوجیکل یسوع مسیح ایز اے تھیولوجیکل ٹیچر ہوتے ہوئے، ریبائی ہوتے ہوئے، شرع کا عالم ہوتے ہوئے، خدا کا کلام ہوتے ہوئے خداوند یسوع مسیح تعلیم دے رہے ہیں. اچانک بھیڑ میں سے لکھا ہوا ہے جو ہم نے آج ریفرنس تلاوت کیا وہ کیا ہے؟ ایک نے اس سے کہا اے استاد میرے بھائی سے کہہ کہ میراث کا میرا حصہ کیا دے، مجھے دے دے. انٹرسٹنگلی یہ ایسے ہی ہے پنجابی جیسے کہنے ہیں نا کہ خداوند یسوع مسیح جڑا ہے وہ بات کر رہے ہیں مختلف امپورٹنٹ ایشوز کی، جہنم کی، حالات کی، فرشتوں کی، روح اور جان کی، اور خمیر سے اور ٹیچنگ سے. اب بندہ بچہ اپنا نواں لو چلایا ہے، وہ اپنا مسئلہ لایا چک کے، بھائی انہیں اپنا نواں کٹا کھول دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ کیا کہہ رہا ہے؟ خداوند میرے بھرا نو کہہ میری جائیداد کیسا کیا کر مجھے دے. انٹرسٹنگلی یعنی اس کو اس بات کی فکر نہیں ہے کہ جی تعلیم کیا دی جا رہی ہے، اس کو اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے. اس کا سارا دھیان اس کی اپنے بزنس، اس کی اپنی ملکیت اور اس کی جائیداد پر ہے کہ مجھے میرا حصہ کیا ہے مجھے دے دیا جائے. ٹھیک ہے، ٹوٹلی اس کو اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ ہماری ابدیت کہاں پر ہوگی، ہماری جو ہے ہماری زندگی جو ہے وہ کن چیزوں پہ جڑی ہوئی ہے، روح، جان اور بدن پہ. اس کا صرف فوکس کس چیز پر ہے؟ باڈی کے اوپر. باڈی، پلیجر، زندگی، اس زمین سے جڑی چیزیں ان کے ساتھ ہیں. یسوع مسیح نے بڑا امپورٹنٹ جواب دیا. نمبر 1 یسوع مسیح نے جواب دیا میاں کس نے مجھے تمہارا منصف یا بانٹنے والا. انٹرسٹنگلی دو چیزیں ہیں. تیسری بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کلچرل تھنگ. یسوع مسیح نے اس بندے کا نام نہیں لیا، لیکن آپ کو پتا ہے اچانک آپ کوئی اہم بات کر رہے ہوں، یہاں آپ کے سامنے کوئی بندہ جو ہے وہ اچانک سے کوئی احمقانہ بات کر دے، اسے کیا کہیں گے ہم پنجابی کی کہی جانا؟ رویز او بیوقوفاں یا کھوتیا ہیں، تینوں سمجھ نہیں گل دی ہے. مطلب میں گل کوئی اور کرنے تو وچ اپنا نواں ڈنڈ وچ پا دیتا ہے. ٹھیک ہے، مطلب جس بندے کو سمجھ نہ آئے گدا، کھوتا، ڈم، مطلب میں فاؤل لینگویج نہیں یوز کرنا چاہ رہا، گلیوں میں اور بھی لینگویج یوز ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، تو جو ہے مطلب اس بندے کو اگر دیکھا جائے یسوع مسیح اگر یوحنا بپتسمہ دینے والا ہوندا نا، انہیں گال کٹ دینی، انہیں کہنا ہے تو سانپ کے بچے تینوں پتہ نہیں لگن ڈیا گل کی ہون ڈی ہے، تو عجیب ہی شے وچ کر دیتی. یسوع مسیح نے اٹ واز اے اسٹریٹ لینگویج. یسوع مسیح نے اس کو کہا میاں، بڑا انہوں نے سافٹ ترجمہ کیا ہے ویسے یہاں پر، لیکن اینی وے دیٹ واز ناٹ دا رسپانس، کیونکہ امپورٹنٹ ڈسکشن کے اندر اچانک سے کوئی عجیب سی بات ہو جائے. ٹھیک ہے، میاں کس نے مجھے تمہارا کیا ہے جی؟ نمبر 1 کیا ہے؟ جج. اوکے، اینڈ نمبر 2 کیا ہے؟ ڈیوائڈر. کس نے؟ آپ کو یاد ہے موسیٰ نے جب دو عبرانی لڑ رہے تھے، ٹھیک ہے، آپ کو یاد ہے موسیٰ جب بھاگے ڈر کے، ٹھیک ہے، 2 عبرانی لڑ رہے تھے، دا سیم رول موسیٰ نے خود سے ادا کرنے کی کوشش کی اور ان کے درمیان کیا بننے کی کوشش کی؟ ان کی لڑائی ختم کرانے کی کوشش کی، ان کے درمیان صلح کرانے کی کوشش کی. تو جو دونوں لڑ رہے تھے انہوں نے کیا کہا تھا موسیٰ سے؟ پتہ یاد ہے؟ انہوں نے سیم یہی لفظ یوز کیے تھے کہ تجھے کس نے ہمارا منصف مقرر کیا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر یسوع مسیح سیم اسی کانٹیکسٹ میں اسی بات کو یسوع مسیح جو ہے وہ رول کرتے ہوئے اپنے اس پر اپلائی کرتے ہیں. کس نے مجھے تمہارا منصف، جج اور ڈیوائڈر جو ہے وہ مقرر کیا ہے؟ نوبڈی. لیکن یہ ایک کامن پریکٹس تھی، کیونکہ یاد رکھیے گا کہ جو ریبائی ہوتے تھے اس دور کے اندر they were the religious center of whole social life. آپ دیکھیں گے آج بھی ہمارے پاکستان میں بھی یا باقی ملکوں میں جہاں پر ریلیجن بڑا امپورٹنٹ ہے، آپ دیکھیں جب جائیداد کا بٹوارا کیا جاتا ہے سب سے پہلے کس سے کنسلٹ کیا جاتا ہے کہ جی شریعت اس کے بارے کیا کہتی ہے. ٹھیک ہے نا، کہ جی ہمارا مذہب اس بارے میں کیا کہتا ہے. اور یہودی مذہب کے مطابق جو بڑا بیٹا ہوتا تھا اسے جائیداد کا 1/4 ملتا تھا اور باقی جو ہوتے تھے ان کو اس سے کم ملتا تھا. لیکن صرف یشوع کے دور میں اور یشوع اور کالب نے جب وہ جگہ لی ہے تو کالب کے بیٹے کو نہیں تھے. اکارڈنگ ٹو دا جوش ٹریڈیشن اس کی بیٹیوں کو ایکولی جائیداد کیا کی گئی تھی؟ تقسیم کر دی گئی تھی. لہذا یہاں پر ہم دیکھتے ہیں خداوند نے یسوع مسیح نے کہا بھائی مجھے کس نے تمہارا منصف مقرر کیا ہے، اور اس کو تو یسوع مسیح نے ڈانٹ دیا. لیکن اب یہاں پر آپ دیکھیں گا کہ خداوند یسوع مسیح اس کی جائیداد، اس کے بٹوارے
اور اس کی جو ریلیجس اپروچ ہے ایز اے ریبائی ہوتے ہوئے، یہ اس کا صرف ورلڈ ویو ہے، اس کی زندگی، اس کی سوچ اور خیال یہیں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ ہم انسانوں کی طرح جب ہماری سوچیں اور فوکس ساری کہاں پر رہتی ہیں؟ جب ہم صرف اپنی نوکری کے بارے سوچتے ہیں، جب ہم صرف اپنی شادیوں کے بارے سوچتے ہیں، جب ہم صرف اپنی جائیداد کے بارے سوچتے ہیں، جب ہماری ساری کی ساری سوچ بینک بیلنس پر ہوتی ہے، جب ساری کی ساری سوچ اور فوکس اس بات پر ہوتا ہے کہ میرے پاس اس زمین پر سینس آف سیکیورٹی کیا ہے، کیا میرا بینک بیلنس، کیا میری جاب، کیا میری سکلز، کیا میری ہیریٹیج، کیا میرے پاس جو دولت ہے، کیا وہ مجھے سینس آف سیکیورٹی دے رہی ہے، کیا وہ مجھے پیس دے رہی ہے زمین کے اوپر؟ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے اس بندے کا جو فوکس تھا اپنی زمینی میراث کے اوپر، اس کو یسوع مسیح نے شفٹ کیا ہے۔ اب یسوع مسیح اس کو بہتر آئیڈیا دینے لگے ہیں، اب اس سے بہتر اپروچ دینے لگے، اور وہ کیا ہے؟ اینڈ دین خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کی طرف لڑتے ہیں اور دوسری خبرداری دیتے ہیں۔ پہلی خبرداری کیا تھی؟ کس کے خلاف؟ اس ٹیچنگ کے خلاف اور فقیوں اور فریسیوں کے خمیر اور ریاکاری کے خلاف۔ دوسری بڑی خبرداری اور جو سب سے زیادہ یسوع مسیح نے جس ایشو کو ڈیل کیا ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے اس نے ان سے کہا، کن سے کہا جی؟ اپنے شاگردوں سے کہا، خبردار، سیکنڈ وارننگ، اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے کیا رکھو؟ بچائے رکھو۔ ریزن اس کی کیا ہے؟ آگے پروورب آتی ہے، تمثیل ہے، ایک مثال ہے، اور وہ لیسن کیا ہے؟ وزڈم کیا ہے؟ کیونکہ کسی کی زندگی اس کے مال کی کثرت پر موقوف نہیں ہے۔ کیا چیزیں ہیں جی؟ نمبر 1، کس سے بچائے رکھو؟ لالچ سے۔ اب لالچ ہے کیا؟ لالچ سے مراد ہے جی ہر وہ چیز، چاہے وہ کوئی انسان ہو، بزنس ہو، نوکری ہو، بچے ہوں، گاڑیاں ہوں، مکان ہوں، بینک بیلنس ہو، کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کی توجہ اور آپ کی تصورات اور آپ کے خیالات کو خدا سے ہٹا کر ان چیزوں پر لگا دے، اور پھر ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے آپ دن اور رات کیا کر دیں؟ ایک کر دیں۔ دا لو، پیسہ، اسٹیٹس، پاور، پریولیج، یہ اپنے آپ میں بری نہیں ہے، یاد رکھیے گا، یہ اپنے آپ میں بری نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پرابلم کہاں پر آتی ہے؟ پرابلم تب آتی ہے جب یہ ساری چیزیں ہمارے سینسز کو اور ہمارے زندگی کے محور کو اور مرکز کو اپنے اوپر کیا کر لیتی ہیں؟ فوکس کر لیتی ہیں، اور ہم اوریجنل سورس جو پیچھے کریٹر ہے، جو پیچھے پرووائڈر ہے، جب ہم اس کو کیا کر جاتے ہیں؟ بھول جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سو کیا ہے؟ ہر طرح کے لالچ سے کیا رکھو؟ بچائے رکھو۔ ریزن کیا ہے؟ ہماری زندگی کس پر ہماری زندگی فوکس کرتی ہے؟ ٹھیک ہے، سوشل سوسائٹی کے اندر رہتے ہوئے، معاشرے کے اندر رہتے ہوئے ہمیں کیا چاہیے جی؟ یسوع نے کہا تھا اس بات کی فکر مت کرنا کیا کھائیں گے، بیسک ہیومن نیڈ، کیا پئیں گے، کیا پہنیں گے، ٹھیک ہے جی؟ یہ 3 بیسک نیڈز ہیں نا۔ یسوع نے کہا تھا اگر تمہیں یہ ملتا ہے، یہ تو بونس ہے آلریڈی، اس کے لیے تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ It's already a package, it's already a bonus of God's kingdom۔ جیسے ہمارے stimulus checks جو تھے، ہمارے جو سب کو سپورٹ ملی، سب کو، بچوں کی بھی اور بڑوں کی بھی، that was part of your citizenship, that was part of your deal with the government as a taxpayer۔ اس کے لیے آپ کو کسی کو اپلیکیشن دینے کی، کسی کے نزدیک جانے کی، کسی کو اپروچ کرنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ You received without any hesitation, without any effort۔ یسوع مسیح یہ یہاں پر بتا رہے ہیں کہ جو بیسک ہیومن نیڈز ہیں وہ تو تمہیں مل رہی ہیں، اب تم اگر اپنی زندگی کو، تم اگر اس سے ایکسس لے کر جانا چاہتے ہو، تم اگر اس سے بڑھانا چاہتے ہو، then you are in a danger zone، ٹھیک ہے؟ تو پرسپیکٹو یسوع مسیح نے چینج کیا، اور کیا کہا جی؟ پہلی چیز جو پرنسپل ہے جو میں یہاں پر اسٹیبلش کرنا چاہ رہا ہوں میرے عزیزو، وہ یہ ہے پیسہ، صحت اور یہ زندگی، یہ ہماری اپنی نہیں ہے۔ وی آر ناٹ دا اونر، وی آر اسٹیورڈس۔ اسٹیورڈ کون ہوتا ہے؟ جو مینیجر ہوتا ہے، مختار ہوتا ہے، جو وہ کسی کے دیے گئے مال کو وہ کیا کر رہا ہوتا ہے؟ مینج کر رہا ہوتا ہے، اور اگر وہ صحیح مینج نہ کرے تو اس کی ڈیوٹی، اس کی مینیجرشپ اس سے کیا کر لی جاتی ہے؟ واپس لے لی جاتی ہے، سمپل، ٹھیک ہے؟ کتنی چیزیں میں نے بتائی ہیں جی جو ہماری اپنی نہیں ہے، ہم اسٹیورڈ ہیں۔ ہماری جان اور مال، ہماری زندگی،
جس میں ہماری باڈی، ہماری اسپرٹ اور ہماری سول، ٹھیک ہے، ہیومن، ہول ہیومن بینگ، نمبر 1. نمبر 2 میں نے کیا بتایا ہے؟ پیسہ اور دولت جو بھی خدا ہمیں دیتا ہے، ٹھیک ہے. اور نمبر 3 میں نے کیا بتایا ہے؟ ہماری ہیلتھ، ہماری صحت، مطلب باڈی ہماری، ہم نے اس کا کیسے خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے. یہ ہماری اپنی نہیں ہے، یہ ہمیں صرف دی گئی ہے تاکہ جو اوریجنل مالک ہے وہ ہم سے اس کا کیا مانگے گا؟ حساب مانگے گا. آپ کو یاد ہے جب خدا نے استثنا کی کتاب میں جب موسیٰ کو کہا کہ احکام ان کو یاد کرا دے، تو استثنا کی کتاب 8ویں باب کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں خدا نے کہا جب تو اس ملک میں جائے تو جو تو نے کھیت نہیں لگائے، جو تو نے نہریں نہیں کھودی، جو تو نے چیزیں کبھی تو نے جن کے لیے محنت نہیں کی، وہ تجھے فری میں کیا کروں گا؟ دوں گا. اور پھر جب تو کھانے لگے اور جب تو صحت مند ہو جائے، جب تیرے پاس ساری چیزیں آ جائیں، اور تو اپنے دل میں پھر یہ مت سوچنا کہ یہ تو میرے زور بازو، یہ تو میرے سکلز، یہ تو میری ڈگریوں، یہ تو میرے اپنے سارے جناب میری ایفرٹ کا نتیجہ. خدا نے کہا نو، خدا ہے جو تجھ کو صحت اور تندرستی بخشتا ہے کہ تو ان چیزوں کو ایکوائر کر سکے اور ان سے پلیجر لے سکے. اوکے، سو کون ہے جی مالک ان چیزوں کا؟ خدا کی ذات ہے. زندگی، دولت، روپیہ، پیسہ، وٹ ایور وی ہیو، یہ سارے کا سارا کچھ یہ خدا نے ہمیں ایز اے اسٹیورڈ کے طور پر مختاری بخشی ہے. تو یہ یاد رکھیے گا، دس از دا اسٹیبلش. یہ خداوند یسوع مسیح اس بندے کا جس کو ڈویژن چاہیے، جس کو بٹوارا چاہیے کہ اس کی جائیداد اسے دی جائے اور اس کا پیسہ اس کو دیا جائے تاکہ وہ اپنے سینس آف سیکیورٹی میں رہ سکے. آپ یہ دیکھیں امریکہ میں کل بھی ہم ایک گھر میں تمام ذکر کر رہے تھے، عبادت کے دوران شکر گزاری کی عبادت تھی. تو میرا ان سے سوال یہ تھا جی کہ جب ہم انڈیا یا پاکستان یا غریب ملکوں میں جہاں سے ہمارے پاس وسائل نہیں ہوتے، یا خدا ہمیں اگر کسی طرح لے آتا ہے، سب سے پہلا چیلنج ہمارے سامنے ہوتا ہے یہاں پہنچنا. جب یہاں پہنچ جاتے ہیں اصل سٹرگل پھر یہاں سے کیا ہوتی ہے؟ شروع ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور وہ جو امریکن ڈریم ہے، امریکن ڈریم پوری دنیا میں مشہور ہے. ایوری بڈی وڈ لائک ٹو اپروچ اینڈ ایکوائر دیٹ امریکن ڈریم. اور اس امریکن ڈریم کو پرسو کرتے ہوئے کلام میں لکھا ہوا ہے بڑے بڑے لوگوں نے اپنے ایمان کے جہاز کو کیا کر دیا ہے؟ غرق کر دیا ہے. ریزن کیا ہے؟ امریکن ڈریم پرسو کرنا برا نہیں ہے، لیکن اس ڈریم کو پرسو کرنے میں جو آپ پیمنٹس عطا کرتے ہیں اپنی صحت کی، اپنے ریلیشن شپ کی اور خدا کے ساتھ چلنے کی، دیٹ از دا بیسک ڈینجر جو ہمیں خدا سے کیا کر دیتا ہے؟ الگ کرتا ہے. جیسے ہی ہم خدا سے جدا ہوتے ہیں ہم ویکیوم کریٹ کرتے ہیں. بڑی بڑی شادیاں، بڑے بڑے رشتہ دار، بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اس امریکن ڈریم کے چکروں میں ان کے گھرانے خاندان تباہ و برباد ہو گئے ہیں. ریزن اس کی بیسک کیا ہے؟ دا لو آف منی اینڈ دا لو آف دا مٹیریلسٹک تھنگ. خداوند یسوع مسیح اس کو سوئچ کرتے ہیں اور پھر یسوع مسیح تمثیل سناتے ہیں. تمثیل کیا ہے جی؟ تمثیل یہ ہے، پس وہ اپنے لکھا جی کہ اس نے ایک تمثیل کی، کسی دولت مند کی زمین میں بڑی کیا ہوئی؟ فصل ہوئی. اچھا، بندہ کوئی غریب ماتڑ نہیں ہے ساڑھے ورگا، کیا ہے؟ آلریڈی دولت مند ہے. اندازہ کریں، آلریڈی اس کے پاس سارا کچھ موجود ہے، اس کے پاس ایکسس ہے، ٹھیک ہے، اس کے پاس ساری چیزوں کی افراط ہے، ہر چیز. ایک دولت مند تھا اور جو آلریڈی اس کے پاس زمین موجود تھی، کیونکہ وہ بندہ اس سے کیا کہہ رہا ہے؟ یسوع مسیح کی آخر ریکویسٹ اس کی کیا ہے؟ ہماری جائیداد کیا کر دے؟ ڈیوائڈ کر دے. کیونکہ وہ کلچر ایسا ہے وہاں پر زمین جو ہے، وہ لائف سٹاک جو ہے، فصل جو ہے ایگریکلچرل کنٹری کے اندر، دیٹ از یور بینک اکاؤنٹ، دیٹ از یور لکوڈ منی، دیٹ از یور ایسٹس ایکچولی، ٹھیک ہے. تو اس کی آلریڈی دولت مند ہے، اس کی زمین بھی ہے اور اوپر سے زمین پہ کیا ہو گئی ہے؟ فصل بھی ہو. مطلب آپ دیکھیں 3 فولڈ بلیسنگ، 3 فولڈ ملٹیپلیکیشن ہے یہ، ٹھیک ہے. ایک تو کال نوی گڈی بھی ہے، نواں گھر بھی ہے، اور تو لاٹری نکل آئی 20 کروڑ دی. اندازہ کریں تو اس کو اب وہ ہے کیا؟ وہ بندہ کیا سوچ رہا ہے؟ بس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا. انٹرسٹنگ کریں، ذرا غور کریں اس بندے کے اوپر. ہم جن معاشروں میں رہتے ہیں، خاندانوں میں، گھرانوں میں، یا ہمارا جو ایسٹرن معاشرہ ہے، اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ لوگ جب اس قسم کی کوئی اس کے پاس آئیڈیا یا کوئی بڑا پروجیکٹ ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ خاندان سے، گھر والوں سے، دوستوں سے کیا کرتا ہے؟ مشورہ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، مطلب مشورہ کرتا ہے. یہ بندہ اتنا امیر ہے لیکن اس کی امیری نے اس کے جو رشتے دار دوست احباب ہیں وہ کیا کر لیے ہیں؟ آئسولیٹ ہو گیا ہے. آئسولیٹ اس لیے ہو گیا ہے کہ اس کا سارا فوکس کس کے اوپر ہے؟ مٹیریلسٹک چیزوں کے اوپر، دولت کے اوپر، روپے پیسے کے اوپر. اس کے پاس کوئی شخص بھی نہیں ہے جس کے ساتھ وہ کیا کر سکے؟ اپنے پلان کو شیئر کر سکے. وہ اپنے آپ سے باتیں کیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے.
प्रोवर्ब्स में लिखा है मिसाल की किताब में, सलाहकारों की कसरत में क्या है? सलामती है। मतलब आप जितना ज्यादा किसी चीज को सलाह कर लेंगे, मशवरा कर लेंगे, आपको एक से ज्यादा पर्सपेक्टिव मिलेंगे। कलाम में लिखा है तो अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन। ठीक है ना? जिस तरह सेल्फ अक्लेम्ड आज देखें हमारे साथ भी इंटरनेट के वसीले, जहां इंटरनेट के बहुत फायदे भी और नुकसान भी हैं। हर बंदा तीजा बंदा जिन्होंने शौक है कलाम सुनाने का या लीडरशिप करने का या कैमरे के सामने बोलने का, हर तीसरा बंदा जो है वो कैमरा लेकर कहां बैठा हुआ है? कैमरे के सामने। वो तो कोविड-19 लोग की करन, लेकिन इसका रिजल्ट क्या निकला है? लोगों के पास बड़ी बड़ी गलत तालीम, लोगों के पास बड़े बड़े गलत आइडियाज और कलाम की ऐसी ऐसी बातें फैलना शुरू हो गई हैं कि मतलब आप सोचते हैं कि यार एक 3rd ग्रेड का बच्चा भी जिसको टेक्स्ट पढ़ना सिखाया जाता है वो समझ जाता है कि यार कहानी कोई और सुना दिया, मतलब ये कहीं और से आ रही है बात। ठीक है? सो अब देखते हैं कि वो अपने आप से सेल्फ टॉक कर रहा है, कह रहा मैं क्या करूं कि मेरे यहां जगह नहीं जहां अपनी पैदावार क्या रखूं? भर रखूं। उसने कहा मैं यूं करूंगा, अपनी कोठियां ढाकर उनसे बड़ी, उनमें अपना सारा अनाज और माल भर रखूंगा और अपनी जान से। इंटरेस्टिंगली आप देख रहे सारी चीजें, ये बंदा इतना सेल्फ सोक्ड है, इतना सेल्फ सेंटर्ड है कि इसके प्लान के अंदर ना खुदा का कहीं जिक्र है और ना खुदा के लोगों का कहीं जिक्र है। क्योंकि जैसे मैंने शुरू में कहा था, खुदा ने जब अब्राहम से कहा था मैं तुझे बरकत दूंगा, तो क्या कहा था? मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और कौमें और कबीले तेरे वसीले से क्या पाएंगे? याद रखिएगा मेरे जीजो, खुदा हमें चाहे रुपए पैसे की, चाहे इल्म की, चाहे स्टेटस की, किसी भी किस्म की बरकत दे। वी आर ओनली स्टीवर्ड, वी आर ओनली अ चैनल जिसके वसीले से खुदा उन बरकतों को उन लोगों तक पहुंचाता है जिनके लिए खुदा ने वो हमें क्या की होती हैं? बख्शी होती हैं। वी आर नॉट called actually to collect and sit and enjoy the pleasure. We are distributors. खुदा ने हमें जो भी बरकत दी है वो हमें डिस्ट्रीब्यूट करने की जॉब दी है, वो हमें होल्ड करने की जॉब नहीं दी है। जहां पर आपने ऐसी चीजों को होल्ड करने की कोशिश की, जहां पर आपने उनको सिर्फ अपने पर्सनल प्लेजर के लिए यूज करना शुरू किया, याद रखिएगा सूनर और लेटर यू आर गोइंग टू लूज दैट, यू आर गोइंग टू लूज दैट। ठीक है? इस बंदे ने तीनों चीजों के अंदर, इसकी दौलत, इसकी पैदावार और इसके हर चीज, इवन अपनी जान को कह रहा है जो इसकी भी अपनी नहीं है, जान भी इसकी अपनी नहीं है। ठीक है ना? ना पैसा इसका अपना है, ना जान इसकी अपनी है, ना इसके पास अपना दौलत रिश्तेदारी है, ना इसके पास के बेटे का जिक्र है, इसके पास खानदान का, दोस्त है, बाप का, रिश्तेदारों का कोई जिक्र नहीं है। इवन इसके पूरे प्लान में ना कहीं पर गरीब है, ना कहीं पर खुदा है। वो टोटली सेल्फ सेंटर्ड शख्स है। और इसीलिए कलाम में लिखा हुआ है कि तू अपनी जान से कह, तेरे पास बहुत बरसों के लिए बहुत सा माल क्या है? जमा है। 3 चीजें बताई हैं, चैन कर, खा पी और क्या रहे? पार्टियां कर, खुश रहे, दैट्स इट। ठीक है मेरे जीजों, याद रखिएगा, क्या यीशु मसीह इस बंदे का और शागिर्दों का पर्सपेक्टिव चेंज कर रहे हैं कि आप अपने जमीनी जायदाद की डिवीजन और उसकी एक्वायर में ना रहें। आपको खुदा की बादशाही में एक फर्क पर्सपेक्टिव है कि आप तो मालिक ही नहीं है भाई, आप किड़े चकना पाए हो। तुसी डबल डबल नौकरियां, डबल डबल ड्यूटियां, पूरा पूरा खानदान, हर एक चीज, हर एक बंदा, पूरा घराना, अमेरिकन ड्रीम परसू, हर शख्स दौड़ में लगा हुआ है। लेकिन जो खुदा का प्रॉमिस है मेरे जीजो, हमारे पास जो कुछ भी है मेरा अपना नहीं है, आपके पास जो कुछ है वो आपका अपना नहीं है। वो खुदा ने मुझे और आपको इसलिए दिया है कि हम उसके वसीले से खुदा की बादशाही, खुदा की खिदमत और खुदा की गवाही दे सकें। एंड व्हेन वी कनेक्ट टू दैट डिवाइन बैंक, और जब हम खुदा के साथ कनेक्ट होते हैं मेरे जीजो, आप देखेंगे खुदा के वादे हमने पिछले संडे सीखा था। खुदावन यीशु मसीह के सामने इब्लीस ने जो 3 आजमाइशें रखी थी, पहली आजमाइश क्या थी? बेसिक ह्यूमन नीड, इन पत्थरों को फरमा के ये क्या बन जाए। यानी जो खुदा ने तुझे प्लान दिया है उसको छोड़कर तू अपने एफर्ट कर, तू अपने आइडिया लगा, तू अपने दौड़ में लग जा। दैट वाज नॉट द आइडिया। यीशु मसीह ने रिजेक्ट किया उसको। क्यों? क्योंकि उसी बियाबान में हमने पिछले संडे सीखा था 40 सालों तक ना कपड़े पुराने हुए, साइज के साथ बढ़ते गए, लॉन्ड्री फ्री थी, वहां पर पानी फ्री था, खाना पीना फ्री था, फरिश्तों की खुराक, ना तुझे मेडिकल बिल देना पड़ा। अंदाजा करें, ना तेरे पैर सूजे, दैट इज ऑल मेडिकल डीलमेंट।
ٹھیک ہے نا, کسی قسم کا نہ میڈیکل بل, نہ لانڈری کا بل, نہ کھانے کا. اندازہ کریں 40 سال تک they were living a leisure life. صرف کیا تھی کہ خدا کا پرومس, خدا کے وعدہ, اس کے باوجود فیل ہو گئے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر وہ بندہ اپنے آپ کو کہتا ہے جی کہ ہماری سیلف ریلائنس, اگر میرے پاس, ہم سوچیں اگر میرے پاس میرے بینک میں 2 سال 3 سال کے لیے اتنا اماؤنٹ ہوگا تو پھر ٹھیک ہوگا. آج میرے پاس 2 بیڈ روم کا کرائے کا اپارٹمنٹ ہے, میں اس سے بڑا گھر لوں گا, اور پھر میرے پاس 3 بیڈ روم کا ہو جائے گا, جب 3 بیڈ روم کا ہو جائے گا تو پھر میں اس سے بڑا اور لوں گا. مطلب اندازہ کریں ہماری ہیومن اپروچ, ہمارا ہیومن امیجنیشن, ہم کبھی بھی کنٹینٹ نہیں ہوتے. وی آلویز گو فار دا مچ مور اینڈ مور اینڈ مور. ٹھیک ہے, یہ ہیومن نیچر ہے. اسی کو پیپسی نے اپنے ایک ایڈ میں یوز کیا تھا, پاکستان میں پیپسی کا ایک ایڈ آتا تھا, یہ دل مانگے مور. ٹھیک ہے نا, آتا تھا نا, یاد آیا پیپسی. ٹھیک ہے, جنہیں سوڈا پینا رہنا. ٹھیک ہے, یہ دل مانگے مور, ان کو پتا تھا ہیومن نیچر, سائیکالوجی. آپ یاد رکھیے گا جتنے ایڈ بنتے ہیں, آپ کبھی ایڈ کا انالیسس کریں. ٹھیک ہے, ایون جو آپ کے پاس ان دنوں ایڈ آتے ہیں, آپ کبھی کسی ایڈ کا انالیسس, دے آر drafted and created according to the human psychology. They allure human psychology. اور اسی کے کاؤنٹر میں خدا نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ فرق پرسپیکٹو ہے. خدا کی بادشاہی ایسے نہیں چلتی. وہ کیا ہے, آپ دیکھیں نا یہ آئی فون وغیرہ, میں نے آپ کو سٹوری سنائی ہے کہ میرا ایک آئی فون تھا, میں جب آیا پہلا فون میں نے لیا یہاں کیلیفورنیا میں, وہ 3 سال تک 4 سال تک میرے کو لو ہی لیا. اچھا میں وہ جب ہم لوگ گھر چینج کیا, میں لے کر گیا تو میں نے کہا یار میرا نیا فون ہے. آپ نے میں نے کی کہنے ہیں میرا کی یہ میرا نیا فون ہے. وہ آندے کیڑا ہے, میں کہا جی فلانا فلانا ہے. کہتا ہے بھائی یہاں تو 6 مہینے میں نیا آ گیا تھا, تو بڑے چکر ہے نواں کتوں, اتنے سال پرانا فون لے پھرنا. تو مجھے اندازہ ہوا کہ واقعی بھائی میرے کو پرانا فون ہے, 3-4 سالوں میں کی ہو گیا تو پتہ ہی نہیں سانو. سو مقصد یہ کہنے کا کہ allure you. ٹھیک ہے, they allure you. کلام میں لکھا ہوا ہے, اس نے کہا جی کھا پی چین کر, تیرے پاس اتنا بینک بیلنس ہے, تیرے پاس اتنے سالوں کی سیکیورٹی ہے, تیرے گھر دا جناب ہے پے ہو گیا, نواں گھر لے, ایک تو چھڑ دا, 2 بنا, 3 بنا, 4 بنا, اور بعد میں مطلب پتہ نہیں اس میں رہنا کس نے ہے, نو آئیڈیا. اوکے, وی ہیو نو آئیڈیا. لیکن دن رات ہڈیاں سیکی ہون رہے ہیں, ہڈیاں سیکی ہون رہے ہیں. ٹھیک ہے, نہ خاندان کا پتہ, نہ بچوں کا پتہ, نہ بیوی کا پتہ, نہ شوہر کا پتہ. مطلب اندازہ کریں عجیب قسم کا جسے کہتے ہیں نا مت ماری گئی ہے. وہ لوگ خاص طور پر جو فار دا لو آف دا منی اینڈ دا لو آف دا اسٹیٹس اینڈ مٹیریلسٹک اسٹف, دوز ہو آر رننگ بیہائنڈ اٹ. مگر خدا نے اس سے کہا انٹرسٹنگلی نا, اب سوئچ چینج ہو رہا ہے جی, کہانی کا پلاٹ چینج ہو رہا ہے. مگر خدا نے اس سے کہا اے نادان, انٹرسٹنگلی خدا کے نزدیک وہ شخص نادان ہے. اب اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ہم خدا کی برکتوں کو ایکویٹ کس چیز سے کرتے ہیں؟ کسی انسان کو کہ جی یہ بڑا بلیسڈ آدمی ہے. کون سی چیز ہے ہمارے پاس میٹر جس سے ہم کہتے ہیں یہ بندہ بلیسڈ ہے یا یہ خاندان بلیسڈ ہے؟ رمیش like bank balance and اوکے, نمبر 1 بینک بیلنس میں 10 نہیں لوگ کے, ٹھیک ہے, لیکن جو نظر آتا ہے وہ کیا ہے, status like سٹیٹس. ٹھیک ہے جی, کپڑے بندے کے پائے, گھڑی کے ہو جی پائیے ہیں, فون کیڑا ہے, گاڑی کیڑی ہے بندے دے کول, گھر کیڈا بڑا ہے. مطلب یہ وہ ہیں جو مطلب اس سے ہم, وہ کسی نے ایک میم لگائی ہوئی تھی سوشل میڈیا پہ, کہتا ہے جی جب کوئی بندہ آپ سے یہ پوچھتا ہے نا جی آپ کام کیا کرتے ہیں, تو اصل میں وہ یہ اندازہ لگا رہا ہے تو ہمیں عزت کنی کو دینی ہے. ٹھیک ہے, تو اس بندے کو کہاں پر رکھنا ہے, اسٹیٹس کتنا ہے, عزت کتنی دینی ہے. ٹھیک ہے, تو سوسائٹی ایسے کام کرتی ہے. That's how the culture, that's how the society work. لیکن خدا کے لوگ, خداوند کی کلیسیا, ان کے پاس ڈفرنٹ پرسپیکٹو ہے. They have a different culture, they have a different track to follow. ٹھیک ہے, اور اس میں کہتا ہے جی خدا کہتا ہے جی تم فول آدمی ہے, تو بیوقوف ہے. ٹھیک ہے, you are a dumb ass. کیوں؟ اس لیے کہ تیرا سارے کا سارا جو بھروسہ ہے, تیرا سارے کا سارا جو ریلائبلٹی ہے, تیری سارے کی ساری جو سیکیورٹی, سینس آف سیکیورٹی ہے, وہ ایسی چیزوں پر ہے تیریاں ہے کوئی نہیں. مطلب اندازہ کریں نا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ بندہ اپنے مالک دی گڈی چلاتا ہے, پجیرو شجیرو چلا کے پنڈ ٹر جائے, گھر جائے, لوگوں نے شو مارا دیکھو نویں گڈی میری ہے, ادھر مالک دا فون آ رہا بھی کتنے میں آ جا فلانی جگہ جانا ہے. اندازہ کریں تو یہ وہی کام ہوا ہے. مطلب وہ بندہ ششکا لے کر شو آف کر کے لوگوں کو بڑا بلے بلے جی بڑا کامیاب جی, میرے ورگا بندہ بھی PhD کر کے ایویں ڈاکٹر لکھی جاندے نال ہے, اور مطلب اپنے آپ کو ایویں نال بتائی ہونا, اور بھروسہ اس بات پر کرنا کہ جی میری اپنی ایفرٹ نے یہ کام کیا ہے. That's fake reality. خدا کا کلام کیا یاد دلاتا ہے جی, تجھ سے آج ہی تیری جان کیا کر لی, طلب. اچھا طلب کا مطلب ہے نہیں give me account now.
account okay bring the register okay bring the book ਇਧਰ ਲਿਆ ਦਰਾ ਤੈਨੂੰ ਜੋ ਲਿੱਤਾ ਸੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਅਮਰੀਕਾ ਵੀ ਲੈ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਘਰ ਵੀ ਦੇਖ ਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਗੱਡੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲ ਗਈਆਂ ਤੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲ ਗਈਆਂ ਤੂੰ ਡਿਗਰੀਆਂ ਵੀ ਕਰ ਲਈਆਂ और जनाब तूने ये भी हो गया लेकिन ये बता कि तू चैनल बरकत का बना कर नहीं कि यहाँ तू ही मैं ये कर दूंगा मैं कोठियां ढा दूंगा मैं ये कर दूंगा अपनी जान से कहूंगा खा पी ऐश कर मेरे जीजो खुदा फरमाता है एफ ओ फूल मैनेजर ओ फूल स्टीवर्ड जो चीजें तेरी हैं ही नहीं जरा मुझे क्या कर आज रात इसका हिसाब दे बस जो तूने तैयार किया है जिस पर तूने इतनी इन्वेस्टमेंट की है जिस पर तू हड्डियां गला हड्डियां नींदरा तेरियां खत्म हो गई और तेरी जनाब सेहत तूने दाव पर लगा दी तूने रिलेशनशिप सारे खत्म कर दिए और तू आइसोलेट हो गया तेरी जिंदगी में कोई तेरे आस पास नहीं है जिन पंजाबी के ना पानी पाने वाला कौन नहीं तेरे कोल मुंह चौं तू कल्ला ही बह थे हैं और तू क्या कर जो तूने तैयार किया है जिस पर तूने एफर्ट किए हैं इतनी इन्वेस्टमेंट की है तूने वो किसका होगा दैट्स अ क्वेश्चन मार्क मेरे जीजो ये सवाल मैं आज आपके सामने भी छोड़ना चाहता हूं ऑनलाइन कम्युनिटी वर्चुअल कम्युनिटी और हमारी कलीसिया में जो कुछ हमने तैयार किया है अगर आज रात वी हैव बीन कॉल्ड बाय द मास्टर किसका होगा थिंक अबाउट इट खुदा ने हमें जो कुछ दिया है दैट इज टू पार्टिसिपेट इन गॉड्स किंगडम दैट इज टू पार्टिसिपेट टू एक्सपेंड एंड टू डिलीवर गॉड्स ब्लेसिंग टू अदर और ये चर्च का पर्पस है जी ये चर्च का कलीसिया का ये काम है आपके पास स्पिरिचुअल बरकत है इकोनॉमिक ब्लेसिंग है आपके पास इंटेलेक्चुअल ब्लेसिंग है आपके पास किसी भी किस्म की ब्लेसिंग है द मेजर पर्पस क्योंकि उसका जो ओरिजिनेटर है जहां से वो निकली है जिसने दी है ये जहां जहां वो खिदमत कर रहा है जहां जहां वो खुदा की बादशाही का काम हो रहा है हमें उसमें क्या करने के लिए दिया गया है पार्टिसिपेट करने के लिए दिया गया है हाउ आर वी स्पेंडिंग सेहत तंदुरुस्ती टैलेंट्स टाइम ट्रेजर वट एवर वी हैव आर वी स्पेंडिंग ऑनेस्टली इसका मतलब ये नहीं है कि घर बैठो सो रहो चुप करके ऐसा नहीं है कल हमने ज़बूर 127 सुना था उस घर के अंदर और वो क्या था तुम्हारे लिए सुबह जागना और देर में क्या करना सोना अबस है बेकार है वेन है क्यों क्योंकि वो अपने महबूब को तो नींद ही में इसका मतलब ये नहीं कि नौकरियां ना करिए होना इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब पुट्ठे होकर पैर हो ऐसा कोई काम नहीं है उसके पीछे जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि खुदा के कलाम के मुताबिक जब आप अपने एफर्ट करते हैं और आप खुदा की ताबेदारी में रहते हैं खुदा का जो टाइम है जो खुदा का दिया है वो खुदा को देते हैं तो खुदा आपके छोटे एफर्ट को भी क्या कर देता है उसको मल्टीप्लाई कर देता है खुदा उसके लिए ब्लेसिंग कर देता है खुदा उसको मल्टीप्लाई कर देता है और हम सोचते भी नहीं है कि यार ये काम जैसे स्टिमुलस चेक जो थे या सेकंड स्टिमुलस चेक था पता ही होने ने सानू पहले दिन ही यकीन ठीक है उतो दूजा भी आ गया उतो पता लगन डया होर भी आ रहा है मतलब अंदाजा करें है इतने चोपड़ियां उतो दो है मतलब वी डोंट डिजर्व दैट एक्चुअली देखा जाएगा तो मतलब गवर्नमेंट ना भी दे हाँ कि मुजाहरा थोड़ी कर लेने ने नेशनल गार्ड ना बाय ने डंडे भी मारेंगे ठीक है ऐसा कोई सीन नहीं है यहाँ पर बट दिस इज दे फेल्ट द रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे जीजो द सेम वे गॉड वर्क और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है आपने एक चीज नोट की है कि उनके पास पूरा रिकॉर्ड है गवर्नमेंट के पास जो टैक्स पेयर्स हैं आपके अकाउंट में ऑटोमेटिक आ रहे हैं आपको कोई एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरना पड़ा इट मींस इफ यू आर फॉलोइंग द किंगडम रूल द गवर्नमेंट रूल they know they have a system and they send and they funnel back to your account यार अंदाजा करो अमेरिकन गवर्नमेंट दुनिया की एक गवर्नमेंट इंडी को अगर वो ये कर रही है तो वो खुदा जो पूरी दुनिया का निजाम चला रहा है उसका मैकेनिज्म कैसा होगा How that work? लाखों करोड़ों की तादाद में फरिश्ते रजिस्टर वो लिखा है ना मलाकी नबी का सहीफा कहता है कि खुदा के लोग बैठे और उन्होंने दुहाई दी और लिखा है खुदा की हजूरी में उनकी यादगार का क्या खोला गया दफ्तर एक सिर्फ फाइल नहीं द होल ऑफिस एस्टैब्लिश्ड कि खुदा के लोगों की यादगार खुदा पता करो कितने मेरे लोग क्या हो रहा है तो मेरे जीजो जनवरी शुरू हो गया 2021 का बिजनेस खुलने वाले हैं एडमिनिस्ट्रेशन खुलने वाली हैं स्कूल्स खुलने वाले हैं ठीक है इस मामले पर हमें अब ये देखना है कि आर वी गोइंग टू फेथफुल वट एवर ब्लेसिंग गॉड हैज गिवन हम कलीसिया को खुदा की प्रस्तिश को इबादत को खुदा के कामों में कितना कंट्रीब्यूट करते हैं हम खुदा के मिशन में कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं दैट इज द बिग चैलेंज नाउ
ہمارے سامنے بڑے آپشن آئیں گے ویکینڈس کے, سمر کے اور چھٹیوں کے اور پتہ نہیں کیا کہ ہمارے پاس بڑے آپشن آئیں گے. آئی ایم ناٹ سیئنگ یو ڈونٹ نیڈ ٹو ڈو دیٹ, لیکن if they exceed at the expense of your worship and your relationship with God, that is a danger zone. وہ خطرناک ہے. So لکھا ہے ایسا ہی وہ شخص ہے جو اپنے لیے سیلف پلیجر کے لیے تو خزانہ کیا کرتا ہے, جمع کرتا ہے, بینک بیلنس بناتا ہے, سینس آف سیکورٹی لیتا ہے, اور خدا کے نزدیک دولت مند نہیں ہے. تو خدا کے نزدیک دولت مند کیسے ہوں گے میرے عزیزو؟ جب ہم خدا کے خوف میں, خدا کی تابعداری میں, خدا کے احکام میں, اور جو خدا کا وقت ہے, جو خدا کے ساتھ کمٹمنٹ ہے, جب ہم اس کو پورا کریں گے تو خدا آپ کی ایک نوکری کو 10 نوکریوں کے برابر, خدا آپ کے ایک بزنس ڈیل کو 10 ڈیل کے مطابق, خدا آپ کے ایک جاب کو 10 جاب کے مطابق کیا کر دے گا, کیونکہ سورس اور اوریجنیٹڈ وہ خدا کی ذات ہے. When we understand this spiritual rule, تو پھر ہمارے کندھوں سے بوجھ کیا ہو جاتا ہے, اتر جاتا ہے. پھر ہماری سٹریس ختم ہو گئی. ٹھیک ہے, پھر ہمیں پتا ہے کہ خدا جو ساری کائنات کا مالک ہے, He is going to provide, protect and be with us. خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو آج کے کلام کی وسیلے سے برکت دے.